अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। ये व्लॉग जो आज मैं कर रहा हूँ वो कल का मैच जो हुआ था पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज़ के दरमियान, जो दूसरा मैच था और वेस्ट इंडीज़ ने जीत लिया। ये पिछले व्लॉग में मैंने कहा था कि हम नंबर 4 है, वेस्ट इंडीज़ नंबर 9 है ओडीआई रैंकिंग में। लेकिन इस तरह लग रहा है, मेरी गट फीलिंग्स इस तरह लग रहा है कि एक निकालेगा मैच वेस्ट इंडीज़, उसने वो निकाल लिया। और ये बात होती है कि वेस्ट इंडीज़ में जो अर्ली मॉर्निंग होती है उसमें बैटिंग जो होती है उसके लिए कंडीशन थोड़ी सी ट्रिकी होती है। यार आप वो मैच की हाईलाइट्स उठा के देखो, जिसने नहीं देखा है। वो फेस तो हमने गुजार दिया, वो ओपनर ने गुजार दिया, बड़ा डिसेंट स्टार्ट था। चलो परफेक्ट स्टार्ट नहीं था, लेकिन 30 रन थे कोई 6 ओवर में, अच्छा स्टार्ट था। वो फेस तो हमने निकाल लिया। बाबर आजम एक ऐसी आसान बॉल पर आउट हो गया। फिर ये सैम अयूब उसी अंदाज में उसी बॉलर के अगेंस्ट फिर ऑफ स्टंप के साथ खेलते हुए वो स्ट्रगल करे। ऐसा लगा है कि वो एक वन डायमेंशन प्लेयर बन गए हैं। वो थोड़ा सा वर्क करे ना यार, एक अच्छी अटैकिंग क्रिकेट खेलनी चाहिए, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। लेकिन इंटरनेशनल बॉलर जो होते 6 में से एक बॉल तो आपको सही डालेगा ना, तो जब वो एक बॉल सही डाले तो उसके लिए आपकी प्रॉपर डिफेंस तो होनी चाहिए। ये लैक कर रहे हैं। चलो फिर भी एक नौजवान बैट्समैन है, अच्छा खेलते, दलेरी है, से थोड़ी बहुत फाइन ट्यूनिंग हो जाएगी तो सही हो जाएगा। लेकिन रिजवान यार, ये तो बड़े अरसे के साथ खेल रहे हैं। बड़ी अनोखी बात है कि आप आते हो, जो ओपनर ने सॉलिड एक डिसेंट स्टार्ट दिया था उसको आप स्पॉइल कर रहे हो। इतनी ज़्यादा बॉलें उसने कंज्यूम की, इतनी ज़्यादा कि आने वाले प्लेयर पर प्रेशर आ गया। फिर जिस तरह मैंने कहा बाबर आजम किस किस्म बॉल पर आउट हो गए, वो इतनी ज़्यादा हिली तो नहीं थी। फिर नौजवान प्लेयर ने अच्छा बैटिंग की और थोड़ी बहुत इज्जतदार स्कोर तक हमें लेके गए। लेकिन फिर भी इस विकेट पर हम 30 से लेकर 35 रन कम थे। अगर वो होते तो डिसाइसिव फैक्टर होता, वो शायद हम जीत जाते। इसी मतलब 15 रन से 20 रन से जीत जाते। वेस्ट इंडीज़ ने बड़ा अच्छा आगाज़ किया था, लेकिन बीच में उसकी विकेट गिर रही थी। 107 पर उन लोगों के 5 आउट हो गए। उस वक्त भी उन लोगों को कोई 74 रन की ज़रूरत थी और 5 अच्छे प्लेयर आउट हो गए थे। तो यार जब 74 रन से काफ़ी रन होते हैं और आखिर में आपके 5 प्लेयर बाकी हो, तो हमारे जो कैप्टन है रिजवान साहब, तो उसको तो चाहिए था कि वहाँ पर एक गो फॉर किल ख़त्म कर दो। सब थोड़ी बहुत फील्डिंग को अंदर लेके आओ, ख़ासकर कैचिंग पोजीशन पर फील्डर को लेके आओ, ताकि एक 2-3 विकेट आप और ले सको और वेस्ट इंडीज़ को ऑल आउट कर सके। क्योंकि जितना स्कोर हमारा था उसमें तो हम उस वक्त वेस्ट इंडीज़ से जीत सकते थे अगर हम फील्डिंग में अटैकिंग क्रिकेट खेलते, उसको आउट करते। हमारा ये एक अलमिया है पिछले 10 साल से, आप उठा के देखो। वो सारे मैचेस का मैं जिक्र नहीं कर सकता, 1-2-3 का कर लेता हूँ। चलो 2021 का T20 वर्ल्ड कप जो यूएई में हुआ था, सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट, उसके हमने 5 खिलाड़ी आउट किए थे, सही, और 90 से ज़्यादा रन चाहिए थे। और उस वक्त भी बाबर आजम कैप्टन थे, उसने फील्डिंग पे ला दी। और यार आजकल क्रिकेट में आप ये नहीं कर सकते कि आप फील्डिंग पे लाओगे, जब 5 आउट कर ले तो देन गो फॉर किल, ख़त्म करो, प्रोएक्टिव हो जाओ। जो कैचिंग पोजीशन है उस पर फील्डर लेके आओ। अगर आप ये सोच रहे हैं कि यार हम इस तरह करेंगे कि इनको इतना प्रेशर डालेंगे कि बॉलें आखिर में बहुत कम होंगी और रन ज़्यादा होंगे, जब आपके साथ आखिर में विकेट होंगी तो आपके साथ ऑप्शन होती कि आप एक फ्री माइंड के साथ स्लॉगिंग कर सकते हो। और तो यही कुछ कल भी हुआ था, उस वक्त सेमीफाइनल भी हुआ था। ये तो एक मैच मैंने बताया, ये 5 विकेट नहीं है हमारे लिए दर्द है। वही मिस्टेक कर रहे हो। पिछले 10 साल से आप देखो, बहुत से सीरीज की मैचेस भी होंगे, टूर्नामेंट की भी होंगे। और एक और मैच भी मुझे याद आ रहा है, एशिया कप का फाइनल, हमने श्रीलंका की कोई 5 आउट किए थे T20 फॉर्मेट में जो था 50 पर, और फिर हमने उसको खुला छोड़ दिया। रिजवान में एक चीज़ नज़र आई थी पिछले साल ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट, साउथ अफ्रीका और ये फिर जिम्बाब्वे भी गए थे, कि उस सीरीज़ में वो बड़े अटैकिंग क्रिकेट खेलते थे, 5-6 आउट करते थे तो फील्ड को अंदर लेके आते थे और टीम को आउट करने की कोशिश करते थे। आउट किया भी था। अब ये भी वही बाबर आजम के लूप में चले गए। वो मनहूस हिंसा नहीं है, जब 5 आउट करते हैं तो अटैकिंग क्रिकेट के लिए नहीं जाते कि दूसरी टीम को समेट लो, फिर फील्डिंग पे ला लेते हैं। अब आते हैं हमारी तेज़ बॉलर, वो तो बिल्कुल नील हो गई। और हमें ऐसा लगता है कि इस पूरे मुल्क में 24.5 करोड़ के अवाम में, इतने अवाम के मुल्क में
اتنی کپت پڑ گئی کہ صرف شاہین افریدی ہے. یار شاہین افریدی ہر کوئی کہہ رہے, کرکٹ کا اور ایکسپرٹ بھی, آپ دیکھو اس کی فٹنس بھی بڑی بالکل صحیح نظر نہیں آ رہی, اس کی لائن اور لینتھ اور پیس کتنا ڈراپ ہوا ہے. اس کو چاہیے کہ وہ ڈومیسٹک کرکٹ میں جائے, بہت زیادہ اوور کرے, خاص کر جو لمبی کرکٹ ہوتی ہے 4 روزہ کرکٹ, ایک دن میں 20-30 اوور کرو تاکہ وہ ریدم, وہاں سے وہ ریدم میں آ جائیں گے. اس کی بال کی شیپ بھی بنے گی اور پیس جو ہے وہ بھی واپس آئے گا, 145 تک لے جائے گا. اور ایک چیز اور, وسیم اکرم 37 سال اس کی عمر تھی. آپ یوٹیوب پر وہ میچ دیکھیں, انڈیا کے ساتھ جو میچ تھا وہ ہم ہارے تھے, لیکن 2003 کا جو ورلڈ کپ ساؤتھ افریقہ میں ہوا تھا. وسیم اکرم 37 سال اس کی عمر تھی اور شوگر بھی تھا اس کو. وہ اس وقت بھی 140 اور 145 بلکہ ایک بال اس نے 148 تک پھینکا تھا. وہ اس کی پیس ڈراپ نہیں ہوئی تھی. صحیح ہے, لائن لینتھ اس کی تھی, سوئنگ, انگ سوئنگ, آؤٹ سوئنگ, وہ تو ایک ماسٹر تھا, جادوگر تھا, لیکن پیس اس کی ڈراپ نہیں ہوئی تھی. اور یہ ہمارے نمونے 20 سال میں آتا ہے 145 150 تک, پھر 1 سال میں 145, پھر 2 سال بعد 135 130 تک میڈیم پیسر بن جاتا ہے. اور اتنی زیادہ کوچ کی پوری قطار لگا کے رکھی ہے, اکیڈمی بھی ہے, میں وہ ہمارے ساتھ بایو میکینکس ایکسپرٹ بھی ہوں گے کہ یار آپ کے اس لوگ کا مسئلہ کیا ہوتا ہے, کتنی زیادہ جوانی میں ان لوگ کا پیس ڈراپ ہو رہا ہے. یہ بڑی عجیب چیز ہے کہ اتنی جوان میں آپ کا پیس ڈراپ ہو رہا ہے. ریزن تو یہ ہو سکتی ہے کہ یہ ڈومیسٹک کرکٹ نہیں کھیلتے. وسیم اکرم کاؤنٹی کرکٹ بھی کھیلتا تھا, اور ادھر بھی وہ بینک وغیرہ ہوتے تھے, پی آئی اے اور حبیب بینک اس طرح, اس کے لیے بھی کھیلتا تھا. تو آپ پریکٹس لوپ میں گو, وہ آپ کو میں ہمیشہ بتا رہا ہوں کہ لمبی کرکٹ سے بیٹسمین بنتا ہے اور بالر, اور یہ لوگ ڈومیسٹک کرکٹ کھیلتے نہیں ہیں. ڈومیسٹک کرکٹ میں یار جاؤ, یا جو پی سی بی کی اکیڈمی, وہاں پر بولنگ کرو, وہاں پر جو کوچز اس کے ساتھ کام کرو کہ اس کی پیس واپس آ سکے, اس کی لینتھ واپس آ سکے, کانفیڈنس. جب تک یہ نہیں ہے, یہ ابھی فی الحال صرف اپنے نام پر کہہ رہے ہیں, جو پاس میں اس نے بہت کچھ کیا ہے اس کی وجہ سے, یا کوئی پرچی ہے, یہ بڑی پرچی ہے, اس پرچی کی وجہ سے کھیل رہے. یار یہ دوستی یاری گروپ جو ہے نا, کلب جو ہے نا, اس کو ختم کرو. اپنے ملک کے لیے کھیل رہے ہو. رضوان نے بھی وہی حرکتیں شروع کی, دوستی یاری کلب, جس طرح بابر اعظم کرتا تھا, جس کی وجہ سے 2023 کا ورلڈ کپ ہم ہار گئے. وہ نا ڈیسنٹ ٹیم تھی, اور سیمی فائنل تک بھی نہیں پہنچ سکی. وجہ یہ تھی کہ دوستی یاری, شاید آپ کی کھلاؤ, اس کو کھلاؤ, پرفارم نہیں کر رہے, لیکن خیر اس کو کھلانا ہے. اگر ملک سفر ہو جائے کوئی مسئلہ نہیں. ہماری دوستی یاری کلب جو ہے نا وہ انٹیکٹ ہونا چاہیے. تو یہ بھی تو اس طرح لگ رہا ہے مجھے, یہ شاہین افریدی, خود پر رحم کرو یار, ہم پر کرو. ایک جگہ پکڑی ہوئی ہے نوجوان پلیئر کی, پریکٹس کرو. ابھی خراب ہوئی ہے کرکٹ میں, تو ہوتا ہے ایک ٹف فیز آپ پر آتا ہے. ڈومیسٹک کرکٹ میں بہت سے پلیئر جاتے ہیں, انٹرنیشنل پلیئر, اس میں وہ فلاس فکس کرتے ہیں, پھر واپس آتے ہیں اور اپنی فارم میں واپس آ جاتے ہیں. لیکن اس طرح تو نہیں کہ کیپٹن بھی کھیل رہے اور آپ بھی کھیل رہے ہو, ٹیم سفر ہو رہا ہے, کیونکہ ایک سلاٹ تو آپ نے پکڑا ہوا ہے نا فاسٹ بالر کا. اس کی جگہ عاقف خٹک جو تھا وہ نیوزی لینڈ میں کھیلا تھا, اس کی ایکشن بھی اچھے, اس کو کھلاؤ. زمان جو ہے اس کو کھلاؤ, اس کی سلینگی ایکشن بھی ہے, یارکر بھی اچھا پھینکتا ہے, سلاگ اوور میں بھی وہ آپ کو اس کی وجہ سے بچت ہو جائے گی. لیکن یہ سفارشی پلیئر ہوں گے یا جو صرف اپنے نام پر چل رہے, جو ماضی میں ان لوگوں نے کچھ ڈیلیور کیا, اس کی وجہ سے یار اب بہت سفر ہو جائے گی. ویسٹ انڈیز کی ٹیم 9ویں نمبر کی ہے اور ہم 4تھے نمبر پر ہیں, اور ہم اس نے ایک میچ نکال دیا, اور کل بھی خطرہ ہے. کل کیونکہ کل کا میچ بھی دن میں ہے, جو ٹیم ٹاس جیتے گی اس کے لیے ایڈوانٹیج ہوگا. بہرحال دیکھتے کہ کس طرح ہوتا ہے. اگر کل ہم جیت جائیں, صحیح بات ہو, کہتے جب آپ جیت جاتے تو بہت سی چیزیں چپ ہو جاتی, لیکن پھر بھی اسیسمنٹ ہمیں کرنی پڑے گی کہ ہمیں T20 بھی 3-0 سے جیتنا چاہیے, اور یہ بھی اگر ہم جیت لیں پھر بھی ہم کہیں گے چلو جیت تو جیت ہوتی ہے. لیکن جو بالنگ ہم فارمیشن ہے بڑی عجیب ہے. اور یوں مکین جو ہے, مکین جو اسپنر جو تھا, اس کو ہم نے اس میں ڈراپ کر دیا. یار 2-3 میچ تو اور بھی کھلاتے نا. چلو دیکھتے کل کیا ہوتا ہے. امید ہے کہ کل ہم جیت جائیں گے.